पाकिस्तान में रीसेंट सैलाब ने एक बार फिर से वही मंजर पेश किए जो हमने 2022 में देखे थे। क्या ये सिर्फ कुदरत का निजाम है या हमारी अपनी गलतियां? क्या आपने कभी सोचा है कि हर साल जब सैलाब आते हैं तो हम इनसे कुछ सीख क्यों नहीं पाते? क्यों हमारा हर बार एक ही जैसा हाल होता है? आज हम इन सब सवालों का जवाब जानेंगे इस वीडियो के अंदर। हर बार की तरह ये वीडियो थोड़ी लंबी जरूर हो सकती है, पर इंशाल्लाह इंटरेस्टिंग जरूर होगी। दोस्तों, अब तक की खबरों के मुताबिक 800 से ज्यादा अमवात हो चुकी हैं और 1000 से ज्यादा लोग जख्मी हैं और ये नंबर बढ़ता ही जा रहा है। इन 800 अमवातों में से 396 अमवात सिर्फ और सिर्फ केपीके में हुई है, जिसके अंदर बुरेर डिस्ट्रिक्ट के अंदर 230 से ज्यादा अमवात हुई हैं इन हालिया सैलाब के अंदर। यूएन की एक रिपोर्ट के मुताबिक 661 किलोमीटर ऑफ रोड्स, यानी रोड का 661 किलोमीटर लंबा हिस्सा तबाह हो चुका है। ये उतना ही हिस्सा है जितना लाहौर से इस्लामाबाद तक का है। तो आप जरा अंदाजा लगाएं कि लाहौर से इस्लामाबाद तक जितनी रोड्स तबाह होगी। और 234 ब्रिजेस भी तबाह हो चुके हैं। अल जजीरा की एक रिपोर्ट के मुताबिक 5500 से ज्यादा जानवर अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं इन सैलाब के अंदर। और ये 5500 जो जानवर है, ये कितने गरीब गांव वालों की रोजी रोटी का बायस थे। अब जरा आप सोचे कि कितना बड़ा नुकसान पहुंचा हमें इन हालिया सैलाब के अंदर। और दोस्तों, ये वो नुकसान है जो अब तक हुआ है और अभी भी सैलाब से पाकिस्तान के बहुत से इलाके अफेक्टेड है। अब एंड में कितना डैमेज होता है ये तो हम लोग अभी नहीं जान सकते। हमें इंतजार करना पड़ेगा तब तक कोई कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट नहीं आ जाती। लेकिन तब तक हम ये जरूर जान सकते हैं कि आखिर इन सब की वजह क्या है। तो दोस्तों, इसकी मुख्तलिफ वजूहात है। सबसे पहली वजह तो है ग्लोबल वार्मिंग, जो कि मौसम का गर्म होना है। अब वर्ल्ड वेदर एट्रीब्यूशन की एक स्टडी के मुताबिक इसी ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जून 24 से जुलाई 23 तक पाकिस्तान के अंदर 10 से 15% ज्यादा बारिशें हुई हैं। तो अब इधर एक साइंटिफिक प्रिंसिपल काम करता है कि जितनी ज्यादा गर्मी होती है वो उतनी ज्यादा नमी को रोकती है, और जितनी ज्यादा नमी रोकती है उतनी ज्यादा बारिश होती है। तो जब मौसम गर्म ही होता रहेगा तो बारिशें इसी तरह भरती रहेंगी पाकिस्तान जैसे इलाकों के अंदर। और दोस्तों, ये ग्लोबल वार्मिंग ज्यादा तब खतरनाक हो जाती है जब आप इस बात को रियलाइज करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 13,000 से ज्यादा ग्लेशियर्स हैं। ये पोलर रीजन्स के बाहर सबसे बड़ा नंबर है। यानी पाकिस्तान के अंदर ग्लेशियर आइस दुनिया के बाकी सारे मुल्कों से जो पोलर रीजन्स के बाहर हैं ज्यादा है। और माहौल के गर्म होने की वजह से ये बहुत तेजी से पिघल रही है। ये वैसे ही है जैसे आप अपनी आइसक्रीम को फ्रीजर से बाहर निकालकर किसी गर्म जगह में रखते हैं। इनके इलाके एक फ्रीजर की तरह थे जो अब गर्म होते जा रहे हैं। इनके पिघलने को कहते हैं ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड्स। और इनकी वजह से 22 अगस्त को गिजर इलाके के अंदर 10 लोग जाँ बहक हो चुके हैं और 300 से ज्यादा घर तबाह हो चुके हैं। और ये हर साल होता है। और दोस्तों, इधर ही एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज देखने को मिलती है। आप इस तरह ग्राफ देखें। ये ग्राफ है कार्बन एमिशंस का। ये वो गैसें हैं जो कि फैक्ट्रियों से निकलती हैं और जो माहौल को गर्म होने में सबसे बड़ा किरदार निभाती हैं। इसके मुताबिक दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा इस वक्त कार्बन एमिशंस प्रोड्यूस कर रहा है चाइना। लेकिन इसी के बरक्स आप ये दूसरा ग्राफ देखें तो ये ग्राफ है उन मुल्कों का जो सबसे ज्यादा इस ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की वजह से अफेक्ट हो रहे हैं। और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान दुनिया के सबसे ज्यादा अफेक्टेड होने वाली कंट्रीज में से एक है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों है? जब हम इतनी पोल्यूशन को प्रोड्यूस कर ही नहीं रहे तो हमें सबसे ज्यादा अफेक्ट कैसे हो रहा है? दोस्तों, इसके पीछे वजह है हमारी अपनी गलतियां। ये वो दूसरा रीजन है जिसकी वजह से ऐसे फ्लड्स आते हैं और हम कुछ नहीं कर पाते, जो है हमारे सिस्टमैटिक फेलियर्स। लेकिन ये सिस्टमैटिक फेलियर्स क्यों हैं? तो दोस्तों, रिपोर्ट्स बताती हैं कि हमारे जो शहर हैं वो किसी इफेक्टिव जोनिंग और बिल्डिंग रेगुलेशन के बगैर बनते हैं। बेसिकली उनके ऊपर कोई रेगुलेशन है ही नहीं। कोई सोचे समझे बगैर उन शहरों को बनाया जाता है। इसी वजह से इनफॉर्मल सेटिंग्स जहां पर आधे से ज्यादा आबादी रहती है वो नदियों के किनारे पर बनती है, क्योंकि उनके पास और कोई जगह ही नहीं। और जब बारिश आती है तो ये सबसे ज्यादा मुतासिर होते हैं। और दोस्तों, अब बात करते हैं डिफोरेस्टेशन की। पाकिस्तान का फॉरेस्ट कवर ये वो इलाका होता है जो जंगलों से भरा हुआ है। साउथ एशिया के अंदर सबसे कम है, सिर्फ 5% है पूरे मुल्क का। और इस बात की तस्दीक करती है एक रिपोर्ट जिसका नाम है डिफोरेस्टेशन ट्रिगरिंग फ्लड्स ए मैन मेड डिजास्टर। ये जो जंगल होते हैं एक नेचुरल शील्ड की तरह काम करते हैं, क्योंकि दरख्त इस पानी को, जितने भी सैलाब से पानी आता है, उनको एब्सॉर्ब करते हैं और आगे जाने से रोकते हैं।
لیکن جب جنگل ہی نہیں بچیں گے تو کوئی بھی نیچرل شیلڈ بچتی ہی نہیں ہمارے پاس. اور ایک اور شوکنگ بات ہے کہ ہمارے ملک کے اندر پولیٹکس کی بنیاد پر بلڈنگز کنسٹرکشن کے پرمٹس دیے جاتے ہیں, سوسائٹیز بنائی جاتی ہیں بغیر کسی ریگولیشن کے, اور یہ پھر جب سیلاب آتا ہے تو ان کے اندر سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے, اور ہمارے جنگل بھی انہی کی وجہ سے کٹتے رہتے ہیں. اب آپ یہ ایک تصویر دیکھیں, یہ لیفٹ سائڈ پاکستان کا حصہ ہے اور یہ رائٹ سائڈ وہ حصہ ہے جو اس وقت انڈیا کے کنٹرول میں ہے. آپ اس کے اندر کلیئر ڈفرنس دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے وہ طرف ہریالی ہے اور ہماری طرف آہستہ آہستہ یہ ہریالی کم ہوتی جا رہی ہے. اور جب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا یہ سیلاب اسی طرح آتے رہیں گے اور ان کو کوئی نہیں روک پائے گا. اور یہی ایک ڈفرنس ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ سب سے زیادہ افیکٹ ہو رہے ہیں, کیونکہ چائنا جہاں پر سب سے زیادہ ایمیشنز کو پروڈیوس کر رہا ہے وہاں پر ہی انہوں نے ایسے میکینزم, ڈیفنس میکینزم بنائے ہوئے جس کی وجہ سے ان کو نقصان نہیں پہنچتا. بارشیں تو ہوتی ہے, نقصان نہیں پہنچتا, سیلاب نہیں ہو پاتا. تو دوستوں اب تھوڑا اس کو کمپیئر کرتے ہیں ان فلڈز کے ساتھ جو 2022 کے اندر آئے تھے. ان فلڈز کے اندر 33 ملین لوگ افیکٹ ہوئے تھے اور ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ کے مطابق $30 بلین سے بھی زیادہ نقصان ہوا تھا, اور کہا جا رہا ہے کہ اس بار یہ نقصان اس سے بھی کہیں زیادہ ہوگا. 2022 کے فلڈز کے بعد بہت سے ملکوں نے اور آرگنائزیشن نے $8.5 بلین پلیج کیے تھے کہ ہم لوگ پاکستان کو $8.5 بلین دیں گے, لیکن وہ پیسے ایکچوئل میں دیا گیا یا نہیں دیا گیا اس کو کوئی نہیں جانتا. اور ان سب حالات کی وجہ سے پاکستان ایک نیو نارمل فیز کے اندر جا چکا ہے جس کے مطابق یہ سیلاب آتے رہتے ہیں اور ہمارے لیے نارملائز ہو چکے ہیں اور ہم اس کے لیے کچھ بھی نہیں کرتے. ہمارے کچھ سیاستدان آتے ہیں, تصویریں کھنچواتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, 2-3 مہینوں بعد یہ بات بھول جاتے ہیں اور 2-3 سال بعد یہ حالات واپس ویسے ہوتے ہیں اور اس سے بدتر ہوتے ہیں, لیکن کوئی بھی اس کے اوپر دھیان کرنے والا نہیں ہے. اب میں نہیں چاہتا یہ ویڈیو کوئی دیکھے گا بھی یا نہیں دیکھے گا, لیکن کوئی دیکھے گا تو میری بات یاد رکھنا کہ یہ سیلاب کے لیے اگر اس وقت کچھ نہیں کیا گیا تو 2 یا 3 سال بعد اس سے بھی بڑے سیلاب واپس آئیں گے. اس بار خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ نقصان ہوا اور اس کے بعد گلگت بلتستان آتا ہے. خیبر پختونخوا میں تو ہیلی کاپٹرز نہ ہونے کی وجہ سے ایک بہت بڑا آپریشنل فیلئر بھی دکھا ہمیں, جس کی وجہ سے بہت لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. اب جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اس وقت پنجاب کے اندر بھی یہ سیلاب آ چکا ہے اور ابھی تک پنجاب کے اندر سے 1,70,000 لوگوں کو ان ندیوں کے پاس ایویکویٹ کر دیا گیا ہے. تو امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ نقصان کم ہوگا. اب اس مسئلے کا حل صرف پاکستان تک محدود نہیں, یہ وہ مسئلہ ہے جس سے پورا کا پورا ساؤتھ ایشیا اس وقت ڈیل کر رہا ہے. یہ سیلاب صرف پاکستان میں نہیں بلکہ انڈیا میں بھی آتے ہیں. انڈین آکوپائیڈ جموں اینڈ کشمیر کے اندر انہی فلڈز کی وجہ سے 32 لوگ ہلاک ہو چکے ہیں. لیکن ڈفرنس یہ ہے کہ ان کے اتھارٹیز نے اس معاملے کو تھوڑا ہمارے سے زیادہ بہتر ڈیل کیا, جس کی وجہ سے ادھر بات تھوڑی کم ہوئی اور نقصان تھوڑا کم ہوا. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی ایک تصویر کے اندر دکھایا تھا کہ ادھر درخت کتنے ہیں اور ہمارے یہاں پہ درخت کتنے ہیں. تو یہ ایک نیچرل شیلڈ ہوتی ہے جو ہمیں بچا کے رکھتا ہے, اور اس کے علاوہ بہت سی چیزیں ہیں جس کے اندر وہ ہمارے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا بہتر تیار ہوتے ہیں ان معاملوں کی وجہ سے, جس کی وجہ سے کم نقصان ہوتا ہے. پر یہ مسئلہ پورے کا پورے ساؤتھ ایشیا کے اندر ہوتا ہے اور صرف پاکستان تک محدود نہیں, اور اس کا حل بھی صرف پاکستان سے نہیں نکلے گا. اس کے لیے سب کو مل کر بیٹھ کر کام کرنا پڑے گا. انٹرنیشنل کمیونٹی نے ہر بار کی طرح اس بار بھی پاکستان کو تھوڑے پیسے دینے کا اعلان تو ضرور کیا ہے. UN نے $6 لاکھ کی ایمرجنسی فنڈنگ کو بھی ریلیز کیا ہے, لیکن اسی طرف ورلڈ بینک نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اگر ان سب کو نہ روکا گیا اور اس کے لیے نہ اچھے ایفرٹس کیے گئے ابھی تو 2030 تک $152 بلین تک کا پاکستان کو نقصان ہو سکتا ہے. تو آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ یہ 6 لاکھ اس $152 بلین کے سامنے کیا ہے, کچھ بھی نہیں. اسی طرح کچھ دوسرے ملکوں نے بھی پیسے دینے کی بات کی ہے, لیکن جو نقصان ہے وہ اتنا بڑا ہے جو کبھی بھی پیسوں سے کور ہونا ہی نہیں. 2022 کے اندر بھی $30 بلین کا نقصان ہوا تھا, لیکن ملکوں نے کتنے دینے کا کہا تھا, $8.2 بلین. اور جیسا کہ میں نے آپ کو کہا وہ بھی پتہ نہیں کن اسٹریٹجیز میں لگا, کنہوں نے دیا یا نہیں دیا, یا وہ کسی لانگ ٹرم اسٹریٹجیز میں لگا یا نہیں لگا, کوئی نہیں جانتا. اور اس مسئلے سے نکلنے کے لیے ہمیں چائنا کا ماڈل اسپونج سٹی کو اپنانا پڑے گا. انہوں نے ریفورسٹیشن, جو کہ ڈیفورسٹیشن کا الٹا ہوتا ہے جس کے اندر بہت درختوں کو لگایا جاتا ہے, اس کے اوپر کام شروع کیا, ویٹ لینڈز کو ریسٹور کیا اور زوننگ لاز کو تیار کیا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر کوئی درختوں کے لگانے کی اگر بات کرتا ہے, ریفورسٹیشن کی بات کرتا ہے, تو اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے, کیونکہ یہی بات عمران خان نے کہی تھی
जब उनकी हुकूमत थी 10 बिलियन दरख्तों को लगाने की, और तब सब लोगों ने उनका मजाक उड़ाया था, और आज वक्त ये साबित कर रहा है कि हमें उसकी कितनी जरूरत थी। आखिर में बात करते हैं कि पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक सर्वे है उसने भी क्लाइमेट क्राइसिस की वजह से पाकिस्तान को एग्जिस्टेंशियल थ्रेट की वार्निंग दी है। ये वो वार्निंग है जो कि वजूदी खतरे को जाहिर करती है। इसका मतलब ये सिर्फ एक आफत नहीं बल्कि हमारे वजूद को खतरा है। इस खतरे से निकलने के लिए हम सबको मिलकर काम करना पड़ेगा। डिफोरेस्टेशन करनी पड़ेगी, इलीगल कंस्ट्रक्शन को रोकना पड़ेगा, और इसके ऊपर बहुत ज्यादा फोकस और इन्फोसिस करना पड़ेगा कि अगर हम लोगों ने अभी नहीं किया तो ये वापस आएगा, हर बार आएगा, हर साल आएगा, लोग इसी तरह मरते रहेंगे और कुछ सियासतदान बस तस्वीरें खिंचवा के जाते रहेंगे और कहते रहे, और उनके लोग कहते रहेंगे कि वो हमारे सियासतदान तो हमारे साथ इस जगह पे था, हमारे साथ इस जगह पे था, हमारे साथ इस जगह पे था, लेकिन लोग मरते रहेंगे और नुकसान होता रहेगा। तो अगर कोई सियासतदान या कोई भी अगर मेरी वीडियो देखता है तो मेरी आपसे अपील है कि प्लीज इस मुल्क के लिए कुछ कर ले। ये मुल्क अकेला ही है हमारे पास। थैंक यू।